बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मंजूर हुसैन मलिक आई स्पेशलिस्ट अल-शिफा अस्पताल बहावलपुर से बोल रहा हूँ। मैं आज आपको नाखूना के बारे में बताऊँगा, जिसे हम मेडिकल लैंग्वेज में ट्रीजियम बोलते हैं। तो इसके बारे में पहले मैं वीडियो बना चुका हूँ और वहाँ से आप डिटेल मालूमात देख सकते हैं कि नाखूना क्या होता है, क्यों बनता है, इससे कैसे बचा जा सकता है। तो अब जो मैं चीज़ बताने लगा हूँ, मुझसे लोग पूछते हैं कि नाखूने का ऑपरेशन कब कराना चाहिए। तो इसके बारे में आपको मैं मालूमात दूंगा कि नाखूने का ऑपरेशन कब करा सकते हैं या कब होना चाहिए। तो नाखूना जैसे कि आप देखते हैं, ये वाइट वाले हिस्से से शुरू होता है। आँख के वाइट से शुरू होकर ये जो कंजक्टिवा है उसकी ग्रोथ है। ये वाइट के ऊपर कंजक्टिवा होता है, तो कंजक्टिवा से ग्रो करके वाइट वाले हिस्से से ये ब्लैक पे चढ़ता है। ब्लैक के साथ ये हमारा कार्निया है। ये सेंटर में हमारी पुतली है, प्यूपिल जिसे हम कहते हैं। तो प्यूपिल जो है ये क्लियर होना चाहिए। यहाँ से हमें जो है ना हमारी लाइट रेज वगैरह जाती हैं और इससे नज़र यहाँ से हम देख सकते हैं चीज़ों को। अगर ये वाला हिस्सा प्यूपिल वाला हिस्सा, प्यूपिलरी एरिया जिसे हम बोलते हैं, या इसको हम विजुअल एक्सेस भी कहते हैं, ये अगर धुंधला हो जाए तो फिर नज़र आना बंद हो जाता है। ऐसे समझ लें कि गाड़ी की स्क्रीन के ऊपर अगर कोई धब्बा आ जाए, या हम ऊपर कोई चीज़ रख दें, या ऊपर कोई पेंट कर दें, तो फिर ड्राइवर को नज़र कैसे आएगा। ये भी इसी तरह अगर विजुअल एक्सेस में प्यूपिल के एरिया के सामने अगर कार्निया के ऊपर कोई चीज़, कोई निशान पड़ जाता है, कोई ओपेसिटी आ जाती है, तो ये फिर हमारी नज़र को बुरी तरह इफ़ेक्ट करती है। ये जो अब इसी तरह नाखूना शुरू होता है वाइट हिस्से से। ये वाइट और काले का बॉर्डर है, तो यहाँ से फिर ये कार्निया के ऊपर चढ़ता है। अब ये देखें कितना बढ़ गया है, कितना आगे आ गया है कि इसने विजुअल एक्सेस को, पुतली को भी छुपा दिया है। पुतली को छुपाने का मतलब यह है कि इसको अब नज़र नहीं आता, मुश्किल से साइड से नज़र आता होगा, यानी हार्डली कोई काउंटिंग फिंगर विजन होगी इस पेशेंट की, बाकी नज़र इसकी मुतासर हो चुकी है। तो लिहाजा किस कंडीशन में ऑपरेशन होना चाहिए, ये तो बहुत लेट हो गया है। ये तो उस वक्त होता कि जब इस पुतली के पीछे ये अभी नाखूना इधर चढ़ रहा है और प्रोग्रेसिव कर रहा है, तो उस वक्त ही हो जाना चाहिए था। इसके अलावा देखें कि ये बुरा भी लगता है। कॉस्मेटिक जो है इसकी लुक है आँख की, उसको भी मुतासर कर रहा है। तो कॉस्मेटिकली भी बुरा है। अगर नाखूना कॉस्मेटिकली बुरा है, उसको भी उतारना चाहिए। और अगर ये प्रोग्रेस कर रहा है तो उसको भी उतारना चाहिए कि ये बढ़ते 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 ये आँख के कार्निया के सामने आ जाता है, पुतली के सामने आ जाएगा। तो नाखूना में असूल ये होता है कि जब भी हम इसकी सर्जरी करते हैं, ऑपरेशन करते हैं, रिमूव करते हैं, तो ये निशान छोड़ जाता है। अब इस कंडीशन में अगर इसको हम यहाँ से रिमूव भी करेंगे, रिमूव तो हो जाएगा, लेकिन वाइट ओपेसिटी, सफ़ेद निशान इसके ऊपर यहाँ तक रहेगा, बल्कि थोड़ा यहाँ तक, यानी आगे तक चला जाता है निशान वो, तो ये निशान रहेगा। इसका मतलब ये है कि अगर रिमूव भी करें इस तरह की नाखूना को, तो इससे नज़र आपकी इम्प्रूव नहीं होगी। नज़र आपकी इम्प्रूव हो गई, इसके बाद अगर आप कार्निया चेंज कराएं, केरेटोप्लास्टी कराएं, पूरी कार्निया को चेंज कराएं, तब जाकर नज़र इम्प्रूव होगी। वरना जितनी नज़र इस वक्त है नाखूने के साथ, ऑपरेशन के बाद भी हार्डली उतनी नज़र होगी, नज़र में इजाफा नहीं होगा। इसलिए हम कहते हैं कि नाखूना जब अगर बढ़ रहा है तो उसको फौरी ऑपरेशन कराना चाहिए। जैसे ये कार्निया पे चढ़ा और ये बढ़ने वाला है, तो इसका ऑपरेशन कराना चाहिए। और बाज़ औक़ात ऑपरेशन कराने के बाद ये रीग्रो कर जाता है, रिकरेंस हो जाती है। तो रिकरेंट ट्रीजियम जो है वो भी प्रोग्रेसिव होता है, उसका भी ऑपरेशन कराना चाहिए। इसी तरह जो सिर्फ वो ट्रीजियम जो कि बाज़ औक़ात वो रिग्रेसिव होता है या अट्राफिक होता है,
اس کو ہم چھوڑ سکتے ہیں۔ مثلاً یہ ناخونہ ہے، یہ اتنا فلیشی نہیں ہے، یہ پروگریسو نہیں ہے، اب رکا ہوا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کئی مہینوں سے، کئی سالوں سے اگر اس طرح کا ناخونہ رک گیا ہے تو اس کو ہم آپریٹ نہ بھی کریں تو کوئی ایشو نہیں ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بڑھ نہیں رہا، ہم 3 مہینے بعد 6 مہینے بعد مریض کو چیک کرتے رہتے ہیں اور یہ بڑھنے والا نہیں ہے، اتنا دیکھیں یہ سرخ بھی نہیں ہے، فلیشی بھی نہیں ہے، رکا ہوا ہے، تو اس کو ہم چھوڑ سکتے ہیں کہ نان پروگریسو ہے یا اٹرافک ٹریجیم ہے، تو اس کو ہم چھوڑ سکتے ہیں کہ اس کا آپریشن نہ بھی کریں تو کوئی ایشو نہیں ہے۔ لیکن جو بڑھنے والے ہیں، مثلاً یہ والا یا پہلے والا میں نے دکھایا ہے، ان کو آپریٹ کرنا ضروری ہے۔ تو اس کی آپریٹ کرنے کی ایک اور وجہ بھی بنتی ہے کہ بعض اوقات یہ ناخونے کا جو پریشر ہے، جو اس کا جو ایفیکٹ ہے کارنیا کے اوپر، وہ اس کو پل کرتا ہے اور اس سے اسٹگمیٹزم آ جاتا ہے، سلنڈریکل نمبر لگانا پڑ جاتا ہے۔ جتنا جتنا یہ کارنیا پہ چڑھے گا اور جتنا جتنا یہ فلیشی ہوگا اتنا زیادہ اسٹگمیٹزم بڑھتا جائے گا۔ تو اسٹگمیٹزم بھی اگر آنکھ میں پیدا ہو رہا ہے تو اس کے لیے بھی انڈیکیشن ہے کہ اس کو ریموو کیا جائے ناخونے کو۔ اب یہ دیکھیں، یہ ڈبل ٹریجیم ہے۔ یہ عام طور پر ناخونہ نیزل سائڈ سے، ناک والی سائڈ سے آتا ہے، یہ ٹیمپورل سائڈ سے بھی آ رہا ہے، نیزل سائڈ سے، دونوں سائڈوں پہ آ رہا ہے۔ یہ ڈبل ٹریجیم ہے۔ اب دیکھیں نظر کیا رہے گی، باقی تھوڑا سا سنٹر میں یہاں پہ ہلکا سا پتلی کا ایریا ہے سنٹر والا، جہاں سے مریض دیکھ سکتا ہے۔ ہارڈلی آئی تھنک اٹ ول بی مے بی کاؤنٹنگ فنگر سے زیادہ تو نظر ہی نہیں ہے اس کی۔ اب اس طرح اس کو بڑھانے کا فائدہ کیا؟ اب اس کو ریموو کریں گے تو یہاں سفیدی آ جائے گی، سفیدی رہے گی تو نظر بحال نہیں ہوگی، تو اس کے لیے پھر ہمیں صرف اس کے کہ ہم کارنیا چینج کریں، تو اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہوگا۔ تو ناخونہ کو رکھنا، حالانکہ یہ چھوٹی سی بیماری ہے، یعنی اس کا علاج مہنگا اتنا نہیں ہوتا شروع میں، تو اس کا ریکرنٹ بھی ہو تو اس کا بھی علاج آپریشن ہے، اس کا بھی کرانا چاہیے۔ اور فرسٹ ٹائم یہ گرو کر رہا ہے اور پروگریسو ہے تو اس کو بھی ریموو کر لینا چاہیے، ورنہ اگر یہ بڑھتا ہے اور نظر کے اوپر آ جاتا ہے تو یہ پھر آنکھ کے آگے، پتلی کے آگے نشان چھوڑے گا، سفیدی چھوڑے گا، تو نظر کو بری طرح متاثر کرے گا، اور اس کے بعد ہمیں پھر ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں رہتا، یا تو نظر کم رہے گی یا تو پھر ہم اس کے بعد پھر کارنیا چینج کراتے پھریں۔ اس کے بھی ظاہر ہے وہ سائیڈ ایفیکٹس وغیرہ ہیں، خرچہ ہے، ٹائم کنزیومنگ ہے، مسائل ہیں اس کے بھی۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ کے پاس اگر کوئی اس طرح کا پرابلم شروع ہو رہا ہے تو اس کو ویل اینڈ ٹائم ایڈریس کریں، ویل اینڈ ٹائم دکھائیں۔ اگر ڈاکٹر آپ کو ایڈوائز کرتا ہے کہ اس کو ریموو کرائیں تو اس کو وقت پر ریموو کرا لیں، بجائے اس کے کہ کل کلاں یہ بڑھتے بڑھتے نظر کے آگے آ جائے اور کارنیا کے اوپر نشان چھوڑ جائے، نظر کو خراب کرے۔ اس کو وقت پر علاج کر کے اس سے چھٹکارا حاصل کریں اور اپنی قیمتی نظر کو ضائع ہونے سے بچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔